पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे होगे खराब। अनएम्प्लॉयमेंट क्यों है पाकिस्तान में? 3 वजूहत निकली, जिसमें सबसे बड़ी वजह ये थी कि लैक ऑफ क्वालिटी एजुकेशन। और अभी आपको खबर दे, पंजाब हुकूमत का पंजाब भर के स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज हफ्ते तक बंद रखने का फैसला सामने। दोस्तों, कोई भी इंसान पूरी ऑथेंटिसिटी के साथ सिर्फ अपनी कहानी सुना सकता है। सबसे बेहतरीन मिसाल आपकी अपनी जिंदगी से दी जाने वाली मिसाल होती है। हो सकता है मेरी कहानी से भी आप रिलेट कर पाए। मैंने 10 साल अपने डिस्ट्रिक्ट के बेस्ट स्कूल में पढ़ा, जहां एडमिशन मिलना भी एक बहुत मुश्किल और बड़ी बात होती थी। स्कूल गांव से इतना दूर था कि स्कूल बस पर तकरीबन 2 घंटे आने और जाने में लग जाते थे। इन 10 सालों में मैं कभी कभी अबव एवरेज स्टूडेंट भी रहा और बाकी टाइम बस एवरेज स्टूडेंट। मैट्रिक, जिसे हमारे तालीमी निज़ाम की बुनियाद समझा जाता है, I believe that class 10th marks and your passing certificate is extremely important for your life, very very crucial. वहां तक पहुंचते पहुंचते मैं बिलो एवरेज स्टूडेंट बन चुका था। और मैट्रिक में एक ऐसा साइंस सब्जेक्ट जिसमें ना कोई थ्योरम होता है, ना कोई मैथमेटिकल इक्वेशंस, बल्कि सिर्फ रट्टा लगाना होता है। रट्टा मारने से थ्योरी याद नहीं रहेगी। उस सब्जेक्ट की वजह से मैं फेल हो गया और अपने क्लास फेलो से पूरा एक तालीमी साल पीछे रह गया। मेरे वालिदैन ने मुझे स्कूल के अलावा 2 जगह ट्यूशन दिलवा रखे थे और उसके अलावा कुरान पढ़ने अलग से मस्जिद के दर्स में जाना पड़ता था। यानी सुबह सूरज निकलने से पहले घर से निकलना और रात को सूरज ढलने के बाद घर वापस आना, ये कई साल तक मेरी डेली रूटीन का हिस्सा रहा है। इतना वक्त तो अगर एक कबाड़िया कबाड़ इकट्ठा करने में लगाए तो वो भी शायद 10 साल में अपना एक कारखाना बना ले। लेकिन मैं 10 साल के बाद भी एक लूजर, एक फेलियर था। सेल्फ स्टीम की तो धज्जियां उड़ ही चुकी थी, साथ साथ सेंस ऑफ लॉस भी बहुत बढ़ गया था कि यार लाखों रुपए मेरे पेरेंट्स ने मेरी पढ़ाई पर खर्च कर दिए और मैं हूं कि किताब खोलना तो दरकिनार, बल्कि मुझे किताबों से नफरत हो चुकी थी। अब मुझे ये ख्यालात आना शुरू हो गए थे कि बस एक बार मेरी जान इन किताबों और पढ़ाई से छूटे और कोई जॉब वगैरह लग जाए, उसके बाद तो मेरे बाप की तौबा जो मैं किसी किताब को हाथ भी लगाऊं। खैर, जैसे तैसे मैट्रिक क्लियर की तो प्रेशर बढ़ने लगा कि अब बड़े शहर जाकर किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन लो। फिर क्या था, एक कॉलेज जहां बगैर एंट्री टेस्ट सिर्फ एडमिशन फीस पे करके दाखिला मिल गया। अब मैट्रिक में धक्का खाया हुआ था, इसलिए सोचा कि अब कॉलेज में तो कुछ करके दिखाना पड़ेगा। जोश अपनी जगह, लेकिन रुकावटें और मुश्किलात कहाँ थमने का नाम लेती हैं। सबसे पहली मुश्किल ये पेश आ गई कि जिंदगी में ट्यूशन के अलावा पढ़ना और पास होना तो कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। बाकी सब्जेक्ट्स तो चलो ठीक, लेकिन मैथ्स बगैर ट्यूशन के कैसे पढ़ा जाता है, इस बात का कोई आइडिया नहीं था। इसी कश्मकश में पहला साल गुजर गया और मैथ्स में कंपार्टमेंट आ गई। खैर, हॉस्टल में थे, घर वालों को झूठ बोल दिया कि पास हो गया, उम्मती तौर पे काम चल गया और मैं सेकंड ईयर में भी चला गया इस शर्त पर कि सप्ली के एग्जाम में ये पेपर्स पास कर लूंगा। लेकिन सेकंड ईयर में किस्मत ने कुछ और सोच रखा था। एक टीचर जिन्होंने मेरी सीधी लाइन में चलने वाली सोच में पहली बार एक बम पैदा किया। उनकी खास बात ये थी कि वो बैक वक्त टीचर और दोस्त दोनों होते थे। इसकी वजह शायद ये भी थी कि वो हमें पढ़ाने के साथ साथ अपनी हायर एजुकेशन भी मुकम्मल कर रहे थे, यानी वो खुद भी अभी एक स्टूडेंट थे। उनके पढ़ाने का अंदाज ये था कि वो क्लास में आके अपना सब्जेक्ट पढ़ाते, लेकिन क्लास के आखिरी 10-15 मिनट वो हमारे साथ गपशप लगाते, जिसमें वो हमें हमारे मुस्तकबिल के हवाले से मोटिवेट भी करते रहते और लाइफ के बारे में फैक्ट्स भी बताते। मसलन वो कहते थे, ये जो तुम पढ़ रहे हो इसके बाद ये ना समझना कि बस कोई नौकरी मिल जाएगी और फिर ज़िंदगी सेट हो जाएगी, बल्कि अभी इसके आगे भी बहुत मुश्किलात होंगी। जैसा कि मैंने पहले एतराफ़ किया कि मैं पूरे वसूख के साथ सिर्फ अपनी बात कर सकता हूँ। तो दोस्तों, मैंने कम से कम ज़िंदगी में पहली बार उनसे ये सुना और सीखा कि ये जो हम पढ़ाई कर रहे हैं, इसका मकसद सिर्फ नौकरी या पैसा नहीं होना चाहिए, बल्कि अपने मुल्क के लिए भी कुछ करना आपके गोल्स में शामिल होना चाहिए। उन्होंने हमें 2 तरीके बताए। एक ये कि अगर रूटीन में पढ़ना मुश्किल लग रहा है तो किताबें अपने तकिए के पास रख लें, जब भी दिल करे तो किताब खोल के कुछ न कुछ पढ़ लें। और दूसरा तरीका ये कि लाइक स्टूडेंट्स के साथ दोस्ती करें और मिलकर पढ़ा करें। मैंने उनकी इन्हीं नसीहतों पर अमल किया और यकीन जानिए कि मैंने ना सिर्फ सेकंड ईयर बगैर ट्यूशन के पहली बार में फर्स्ट डिवीजन के साथ पास कर ली, बल्कि फर्स्ट ईयर की मैथ की सप्ली भी क्लियर कर दी। लेकिन किताबों से नफरत अभी तक वैसे की वैसी ही थी। अब मैं आपके सामने कुछ फैक्ट्स रखता हूँ। यूनिसेफ के मुताबिक पाकिस्तान में 5 से 16 साल की उम्र के तकरीबन 22.8 मिलियन यानी 2 करोड़ 28 लाख बच्चे स्कूल नहीं जाते, जो इस उम्र के बच्चों की कुल आबादी का 44% बनते हैं। वजारत तालीम की एक रिपोर्ट सितंबर 2024 के मुताबिक स्कूल न जाने वाले बच्चों की तादाद बढ़कर 26.2 मिलियन यानी 2 करोड़ 62 लाख हो गई है। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स के मुताबिक 2016 से 17 और 2021 से 22 के दौरान स्कूल न जाने वाले बच्चों की तादाद में 4.19 मिलियन का इजाफा हुआ है।
یعنی ہر سال اوسطاً 7 لاکھ بچے اسکول سے باہر ہو رہے ہیں۔ پاکستان الائنس فار میتھس اینڈ سائنس کی رپورٹ کے مطابق ان بچوں میں سے 89% نے کبھی اسکول کا چہرہ بھی نہیں دیکھا، جبکہ 21% بچے مختلف مراحل پر اسکول چھوڑ دیتے ہیں۔ 2022 کے سیلاب میں 27,000 اسکول تباہ یا متاثر ہوئے، جس سے 2 ملین سے زائد بچے تعلیم سے محروم ہو گئے۔ اسی طرح 2024 میں شدید گرمی اور فضائی آلودگی کی وجہ سے 26 ملین بچے اسکول سے باہر رہے۔ اگر پروونس وائز یہ شرح دیکھی جائے تو بلوچستان میں 5 سے 16 سال کی عمر کے بچوں میں 69.1% بچے اسکول سے باہر ہیں۔ سندھ میں اس عمر کے بچوں میں 47.5% اسکول نہیں جاتے۔ پنجاب میں یہ شرح 32.3% ہے، جبکہ خیبر پختونخوا میں یہ شرح 29.8% ہے۔ اسکول نہ جانے یا اسکول چھوڑنے کی وجوہات میں صرف غربت، والدین کی تعلیم کی کمی، تعلیم کا ناقص معیار اور قدرتی آفات ہی شامل نہیں، بلکہ کچھ اور بھی ہے جس پر کوئی بات نہیں کرتا۔ میرا سوال یہ ہے کہ جو بچے ان سب مشکلات کو عبور کر کے اسکول پہنچ پا رہے ہیں، کیا ان کو ان کے منچاہے نتائج یا کم سے کم وہ نتائج مل رہے ہیں جو ان کا حق ہے؟ یونیسیف کی ہی ایک اور رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں ہر سال 260 ملین بچے خود اسکول چھوڑ دیتے ہیں۔ اسی رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ لاکھوں بچے صرف اس لیے اسکول چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ وہ موجودہ تعلیمی نظام سے مطمئن نہیں۔ یہ صرف غریب ممالک کا مسئلہ نہیں ہے، ترقی یافتہ ممالک میں بھی ہر 5 میں سے 1 طالب علم اسکول سے ناخوش ہے، اور ان میں سے کئی ڈپریشن، بے چینی اور بیزاری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ آخر مسئلہ کہاں ہے؟ دوستو، اس سوال کے 2 جواب ہیں، ایک جو میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے اور دوسرا جواب جو کتابوں اور مختلف رپورٹس میں شائع ہوا۔ اوپر جو میں نے آپ کو اپنی بوریت بھری کہانی سنائی ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ بیسٹ اسکول، بیسٹ ایجوکیشن سسٹم میں نہیں، کسی کو بھی نہیں معلوم ہے، نہیں معلوم ہے، کسی کو بھی نہیں معلوم ہے۔ لکھو میں پاکستانی ہوں، میں پاکستان ہے۔ 10 سال گزارنے کے باوجود بھی مجھے سلیبس کی کوئی ایک کتاب یا ایک ٹیچر بھی یہ نہیں سمجھا پایا کہ میرا قدرتی شوق دراصل کتابیں پڑھنا ہی ہے، جبکہ میں ان سے نفرت کرنے لگ گیا تھا۔ دوسرے جواب کے لیے ہمیں 19ویں صدی میں جھانکنا پڑے گا، جہاں سے آج کا سو کالڈ ماڈرن ایجوکیشن سسٹم وجود میں آیا۔ آگے آنے والی چند باتیں آپ نے مختلف کتابوں، آرٹیکلز یا ویڈیوز میں سن رکھی ہوں گی۔ Public systems of education paid for from taxation were invented to meet the needs of the industrial economy that was emerging in the 18th and 19th centuries. 19ویں صدی کے آخر اور 20ویں صدی کے آغاز میں انڈسٹریل ریولوشن کے دور میں قائم ہونے والا تعلیمی نظام ایک مخصوص مقصد کے تحت تیار کیا گیا تھا، جس کا مقصد ایسے کارکنان پیدا کرنا تھا جو فیکٹریوں میں ڈسپلن کے ساتھ کام کریں۔ اس نظام کے مطابق تمام سٹوڈنٹس کو ایک ہی سلیبس پڑھایا جاتا تھا اور سٹوڈنٹس کو عمر کے مطابق گروپس یا کلاسز میں تقسیم کیا جاتا تھا۔ فیکٹریوں کی طرح اسکولوں میں بھی گھنٹی کے ذریعے اوقات کار مقرر کیے جاتے تھے۔ اسٹوڈنٹ سے یہ توقع کی جاتی تھی کہ ٹیچرز کی ہدایات پر بغیر سوال کیے عمل کریں۔ اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس کو انفارمیشن میمورائز کرنے پر زور دیا جاتا تھا، بجائے اس کے کہ وہ کریٹیکل تھنکنگ یا پرابلم سالونگ جیسی سکلز سیکھیں۔ اس لیے آج کے دور میں جہاں ٹیکنالوجی، کریٹو تھنکنگ اور کریٹیکل تھنکنگ کی ضرورت ہے، وہاں یہ نظام ناکافی اور غیر موزوں ثابت ہو رہا ہے۔ اوپر بتائے گئے فیکٹس اینڈ فگرز اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اب آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ میں نے مسئلہ تو بتا دیا، لیکن اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل میں آپ کو ایک مثال سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اب سب نے پاکستان کے ایک مشہور کالج ایچیسن کالج کا نام تو سن رکھا ہوگا، اور یہ بھی سن رکھا ہوگا کہ ہمارے ملک کی رولنگ ایلیٹ کے تقریباً 70% سے زیادہ لوگ اس کالج سے تعلیم حاصل کر چکے ہیں، جن میں سابق پرائم منسٹر عمران خان، ہمارے ملک کے کئی وکلاء، کرکٹرز اور کئی وزراء شامل ہیں۔ آپ نے اکثر لوگوں کو یہ گلہ کرتے بھی سنا ہوگا کہ یہ سب تو اس کالج میں پڑھ سکتے ہیں، لیکن ہم اتنے وسائل نہیں رکھتے کہ ہم اس میں پڑھ سکیں۔ کیونکہ یہ بھی ایک وہ بات ہوتی ہے نا، اسپیشلی آئی تھنک ان دی لاسٹ فیو منتھس کے جی پاکستان ایچیسن جو ہے وہ چلا رہا ہے۔ لیکن کیا کبھی آپ نے سوچا ہے کہ اس کالج میں ایسا کیا پڑھایا جاتا ہے جو وہ سب باقی عوام سے اتنے منفرد ہوتے ہیں؟ تو میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ اس کالج میں امریکن افیلیٹ اور کیمبرج کے کورسز پڑھائے جاتے ہیں۔ یہ وہ کورسز ہیں جن میں وقتاً فوقتاً ماڈرن نیڈز کے مطابق تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں، جو ہمارے روایتی سلیبس میں نہیں ہوتی، بلکہ ہمارے سلیبس میں گورنمنٹ یا اسٹیبلشمنٹ اپنے مفاد کے مطابق بس انفارمیشن کا رد و بدل کرتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں 10 سال پڑھنے کے باوجود کریٹو تھنکنگ، کریٹیکل تھنکنگ اور ماڈرن ٹیکنالوجی کے استعمال کے بارے میں الف بے بھی پتہ نہیں ہوتی۔ اس لیے پاکستان میں لوگ آئی فون صرف اس لیے خرید لیتے ہیں کہ اس میں پکچر بڑی اچھی آتی ہے، حالانکہ آئی فون کی بہت ساری مین سروسز جن کے لیے وہ جانا جاتا ہے وہ پاکستان میں اویلیبل ہی نہیں ہیں۔ لیکن اگر یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمارے روایتی تعلیمی نظام میں موجود نہیں ہیں، تو ہم انہیں کیسے سیکھ سکتے ہیں؟ ایک قدیم رومی فلسفی مارکس زیرو کا قول ہے "If you have a library and a garden, then you have everything you need." دوستو، میں نے بھی جب کتابیں پڑھنا شروع کیا تھا تو میں اتنا زیادہ حیران ہوا کہ یہ ہم سکولز اور کالجز میں کیا پڑھتے رہتے ہیں، وہاں تو کبھی کسی نے یہ باتیں نہیں بتائیں جو ان کتابوں میں موجود ہیں۔
इसके अलावा मेरी ज़िंदगी में तो एक उस्ताद की बात काम कर गई, लेकिन क्या हर स्कूल जाने वाला बच्चा सिर्फ इस उम्मीद पर बैठा रह सकता है? और क्या वालिदैन इस उम्मीद पर उनकी तालीम के अखराजात भरते रहें? इस सारी गुफ्तगू का हासिल ये है कि स्कूल्स और रवायती निज़ाम और किताबों को एकदम बदलना तो हमारे लिए मुमकिन नहीं। ना ही हम किसी उस्ताद का इंतज़ार कर सकते हैं कि वो आए और हमारी ज़िंदगी में कोई भूचाल मचा दे। लेकिन हम अपनी ज़िंदगी को उन किताबों से ज़रूर बदल सकते हैं जो इस निसाब से हटकर हैं, जो हमें जदीद दौर के तकाज़ों को न सिर्फ समझने में मदद देती हैं बल्कि उनके मुताबिक नई स्किल्स भी सिखाती हैं। याद रखें, आपके बच्चे आपका अक्स होते हैं। अगर आप किताबें पढ़ते हैं तो वो भी किताबें पढ़ पाएंगे, और अगर आप लाखों रुपए की डिग्री हाथों में लिए सिर्फ चंद हज़ारों की जॉब ढूंढ रहे हैं तो मुझे दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई किताबी बात के साथ। तब तक सीखें, पढ़ें और आगे बढ़ें। शुक्रिया।